नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह का फजल है, तबीयत बहुत अच्छी है। नाक एक सब बंद हो गई थी, ऐसा पहली मरतबा हुआ ज़िंदगी में। नाक इतनी जाम जो हुई ना, जैसे गुदूद जाम हो गए, ये पहली मरतबा हुआ ज़िंदगी में। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये तमाम परेशानी अल्लाह ने बिल्कुल सही कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे अपने फजल से, मेरे शेख की बरकत से, तमाम मशाइख की और तमाम उलमा कराम की और हुफ़ाज़ कराम की और तमाम सामाईन हज़रात की, जिसने ये वीडियो देख ली होगी ना, उन सब ने दुआ की होगी। किसने की होगी? गैरों ने भी की होगी, यानी दलित ने, सरदारों ने, मुसलमानों ने, सब ने की होगी, हिंदू भाइयों ने भी। क्यों? मैं अकेला बोल रहा हूँ ना इस वतन के लिए। इंशाअल्लाह ताला आप सबकी हज़रात की दुआओं की बरकत से बोल रहा हूँ, अपने शेख की बरकत से, अल्लाह के फजल से। समझ में आई? अपने माँ की तरफ से, अपनी बहनों की तरफ से, अपने बहनों सब की तरफ से, पूरे ख़ानदान की तरफ से बोल रहा हूँ ना, तो सब दुआएं आपकी शामिल है मेरे साथ। आपकी दुआओं का सिला है, ये शामिल हाल है मेरे साथ। तो अल्लाह ने, मैंने कहा ना सही कर देंगे, बिल्कुल सही हो गई, नाक बिल्कुल खुल गई अल्हम्दुलिल्लाह। अब अज़ान होने का वक्त है, अल्हम्दुलिल्लाह वज़ू कर लिया, किताब पढ़ रहा हूँ आपके सामने, एक शेर पढ़ूँगा, और चाय भी पी लिया अल्हम्दुलिल्लाह, और 2-3 बादाम खा लिए, और अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत बिल्कुल बहाल है अल्हम्दुलिल्लाह। अब तो अल्लाह ने नींद आ गई तो और सुकून मिल जाएगा। लेकिन उससे पहले मैंने आपको मुतला कर दूँ कि आप परेशान ना हो जाए मेरी वजह से। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला बातिल को ख़त्म कर देंगे। इस हिंदुस्तान में एक अमन ले आएंगे इंशाअल्लाह ताला। हर मज़हब का आदमी अपने मजहबी सखावत के साथ ज़िंदगी जिएगा, कोई नहीं रोकेगा उसे। इंशाअल्लाह इंसाफ होगा। जहाँ बदगुमानी हो रही है, करप्शन हो रहा है, अल्लाह ताला उसको ख़त्म कर देंगे। जो जिसकी ड्यूटी है ना, उसको अदा करेगा इंशाअल्लाह ताला। हॉस्पिटल में चेकिंग होगी, बिजली के दफ्तर में चेकिंग होगी, पुलिस स्टेशनों में चेकिंग होगी, इंशाअल्लाह करेंगे। ये सबके लिए बोल रहा हूँ, और सबसे पहले सबसे ज़्यादा बोल रहा हूँ तो अपने आर्मी मैन के लिए। वो गाँव से आते हैं, मैं भी गाँव का आदमी हूँ भाई साहब। उनके चिथड़े उड़ाए ना, उनकी तरफ से मैं बोल रहा हूँ, असल आवाज़ उनकी तरफ से है। जो बेचारा हमारे देश के लिए जान दे रहा है, उसके तुमने चिथड़े उड़ा दिए अपनी कुर्सी के लिए, है, अपनी नेतागिरी के लिए, और आईपीएस को खरीद लेते, वो बेचारे बिक जाते हैं कि उनका कहीं ट्रांसफ़र ना हो जाए। समझ में आई बात? अब इंशाअल्लाह अल्लाह ताला से दुआ कर रहा हूँ, तुम्हारी सबकी पकड़ होगी, जो जो आपके साथ खड़े हैं, और इंशाअल्लाह ताला हिंदू भाई नहीं मारा जाएगा। हिंदू भाई तो मेरा भाई है। और अब इंशाअल्लाह ताला तुम अपने पजामे में नाड़ा भी ले लो। एक हाथ से नाड़े के साथ चलोगे, एक हाथ से पकड़ के पजामा, कहीं पजामा उतर ना जाए तुम्हारा। तुम बहुत मर्दानगी दिखाते हो। देखो एक शेर पढ़ रहा हूँ, ज़रा बड़ा आसान शेर है, बच्चा भी समझ जाएगा। मुझ जैसा आदमी एक साहब के साथ सामने गया, ऑफिसर के पास, कहना सर एक बात कहूँ? हाँ कहो। सुन रहा हूँ सर। वो जो ऑफिसर थे कहने लगे हाँ सुन रहा हूँ। सर पक्का सर सुन रहा हूँ ना? हाँ क्या मैं सुन रहा हूँ। नहीं सर सुन नहीं रहा है, मैं सुन रहा हूँ सर। क्यों मजाक कर रहा हूँ मुझसे? सुन रहा हूँ मैं, तो मुझे तो पता है मैं बोल रहा हूँ, आपको भी पता है मैं बोल रहा हूँ। हाँ मुझे पता है आप बोल रहे हो, क्या कह रहे हो मुझे भी पता है, लेकिन सर मुझे ये नहीं पता चल रहा कि आप सुन रहा हो नहीं सुन रहा। आप कह रहे हो कि मैं सुन रहा हूँ, मुझे कन्फर्म ही नहीं है कि आप सुन रहा हो। आपके कहने से मैं क्या कैसे एतबार कर लूँगा? आपके कहने से मैं कैसे एतबार कर लूँगा कि आप सुन रहा हो? 30 साल से डॉक्टर तो सुन लिया। मैंने कहा सर मैं पागल नहीं हूँ, कह रहा नहीं पागल हूँ। बिजली का जो ब्रांच मैनेजर है वो भी मेरी नहीं सुन रहा, वो भी मुझे पागल कह रहा है। और पुलिस स्टेशन में 20 साल से नहीं सुन रहा, वो भी पागल कह रहा है। तो आप कह रहा हो मैं सुन रहा हूँ, तो सर आप मुझे चौथे आदमी हो जो मुझे पागल बना रहा हूँ, मुझे लग रहा है। आप कह रहे हो सुनना, मुझे पता नहीं चल रहा ना कि आप सुन रहा हो। मुझे पता चल रहा है मैं बोल रहा हूँ, मेरे होठ हिल रहे हैं तो मुझे पता चल रहा है मैं बोल रहा हूँ, आज मुझे भी कानों में सुनाई दे रही है, और आपको भी पता चल रहा है मैं क्या कह रहा हूँ, लेकिन मुझे ये नहीं पता चल रहा कि आप सुन रहा हो नहीं सुन रहा है। तो शक्ल देख रहा था मैंने, सर गाँव का समझ लिया मुझे। है, आप गाँव का समझ रहे हैं सर, आप भी गाँव के ही हो। शहर तो बाद में आबाद हुए, पहले गाँव थे सर, पहले गाँव थे सर, शहर तो बाद में आबाद हुए हैं। आप मुझे गाँव का समझ रहे हो, गाँव के पहले गाँव के ही होते थे सर, सब शहर में बाद में बने हैं शहर। समझ में आई सर? अंडरस्टैंड, इट शुड बी बेटर अंडरस्टैंड सर, इट शुड बी एडवांटेजस फॉर यू इफ यू कुड अंडरस्टैंड बिफोर द टाइम। अंडरस्टैंड? क्यों मेरी इंग्लिश कमज़ोर है भाई, तो देखो दिमाग से पता चल गया, थोड़ा दिमाग भी सही है मेरा अल्हम्दुलिल्लाह। तकलीफ थी दूर कर दी अल्लाह ताला ने। इम्तहान लेते हैं अल्लाह ताला, याद रखना। तकालीफ में जब शुक्र पर अदा करता है ना कोई बंदा, अल्लाह ताला, अल्लाह बड़ा खुश होता है कि इतनी तकलीफ में मेरा शुक्र अदा कर रहा है। भाई मैं इस काबिल कहा, मैं इस काबिल कहा शुक्र भी अदा कर दूँ, सब्र भी अदा कर दूँ, ये भी अल्लाह की तरफ से वदियत खुदाबंदी है। समझ में आई? वदियत खुदाबंदी है मियाँ, मैं अल्लाह का हाथ नहीं पकड़ सकता, मैं इस काबिल ही नहीं है, मैं इतनी बड़ी 40,000 आलम के बादशाह का हाथ पकड़ लूँ। अल्लाह ने मेरा हाथ पकड़ रखा है अल्हम्दुलिल्लाह। जब अल्लाह ने मेरा हाथ पकड़ रहा है तो पकड़ रखा है ना, तो सब कुछ मेरे साथ है। कुल कायनात की हर शे मेरे साथ है, हर जानदार, जिन इंस फरिश्ते, तमाम पेड़ पौधे, जमादात नबादात, हर मखलूक मेरे साथ है, जानवर परिंदे चरिंदे हैं। और आप सब हजरात सब मेरे साथ हैं, क्योंकि मेरे साथ अल्लाह है। अल्लाह ने मेरा हाथ पकड़ रखा है, मैंने अल्लाह का हाथ नहीं पकड़ रखा। समझ में आया? अब ज़रा सुनिएगा, देखो नाक भी खुल गई अल्हम्दुलिल्लाह।
جتنا بہنا تھا جو جام تھا سب کھول دیا اللہ نے اپنے فضل سے. یہ ملفوظات ہیں تھانوی رحمۃ اللہ کے جو مجالی سبرار میں مرتب ہوئے ہیں حضرت شاہ ابراؤ صاحب رحمۃ اللہ کے ذریعے. سنیے گا. ارشاد فرمایا توبہ کرنے والا ایسا ہو جاتا ہے کہ جیسا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہ تھا. توبہ کرنے والا ایسا ہو جاتا ہے جیسا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں تھا. لہٰذا قیامت کے دن اگر کاملین نہ ہوں گے، یعنی اگر قیامت کے دن اگر کاملین دیکھو یہ ہے، لہٰذا قیامت کے دن اگر کاملین میں نہ ہوں گے، یعنی وہ لوگ جو کاملین نہیں ہوں گے، یعنی اولیاء اللہ نیک بندے نہیں ہوں گے، تو تائبین میں تو ہونا بھی بڑی دولت ہے. یعنی جس نے توبہ کر لی وہ مرنے کے بعد تائبین کے ساتھ گیا، یعنی توبہ کے ساتھ گیا، تو ضروری نہیں ہے کاملین میں شمار نہیں ہو، ہمارا تائبین میں شمار ہو جائے، یہ بھی بہت بڑی سعادت ہے اللہ تعالیٰ کی کہ مرنے سے پہلے توبہ کر لی. لہٰذا توبہ کا اہتمام بہت ضروری ہے، اور توبہ کے وقت اس گناہ کے ترک کا کبھی ارادہ کر لے، خدا تعالیٰ سے استقامت کی دعا بھی کرے. توبہ کا کبھی ارادہ کر لے کہ اب میں گناہ نہیں کروں گا، اور اللہ تعالیٰ سے استقامت کی بھی دعا کرے. سمجھائی؟ ارشاد فرمایا اصلاح نفس میں ہمت سے کام لے اور ارادہ کر لے کہ مثلاً بد نگاہی سے نفس کو روکنے میں جان بھی چلی جاوے تو بھی نامحرم عورت یا آمرد حسین کو نہ دیکھوں گا، یعنی کسی خوبصورت لڑکی کو نہیں دیکھوں گا. ایک چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے نا خوبصورت، اس کو بھی نہیں دیکھوں گا، اس پہ بھی شہوت کی نظر پڑتی ہے، بچوں پہ بھی. ارادہ کر لے پکی کا جان بھی چلی جائے تب بھی نہیں دیکھوں گا. اس ارادہ اور ہمت پر حق تعالیٰ کا فضل ہو جاتا ہے. اگر یہ تو ارادہ کرے گا نا کوئی بندہ تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہو جاتا ہے فوراً، اور باقی تکمیل اللہ کرتے ہیں، پھر پرفیکشن اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. اور اگر کوتاہی ہو ہی جائے تو فوراً توبہ کر لے، اگر کوتاہی ہو جاتی ہے تو توبہ کر لے، توبہ سے تلافی کر لے. یہ نہیں کہ گندگی میں پڑا رہے، یہ نہیں کہ پھر گناہ کرتا رہے اور گندگی میں پڑا رہے. صاف کپڑا پہن کر جمعے کو نکلے. کسی بچے نے روشنائی لگا دی، دل کس قدر پریشان ہوگا، بار بار کھٹک ہوگی، اور سیاہی تو کپڑے میں لگنے سے دل کا یہ حال ہے. یعنی آپ جمعے کی نماز پڑھ کے آ رہے ہیں صاف ستھرا کپڑا پہن کے، کسی بچے نے تھوڑی سی سیاہی پھینک دیا، کیچڑ لگا دی، تو آپ کا دل دکھے گا کہ کپڑے میں گندگی لگ گئی. اتنا صاف ستھرا سفید کپڑے میں ایک دھبا لگ گیا کالا. کپڑے کے دھبے کی تو فکر ہے آپ کو، اپنے گناہ کی فکر نہیں ہے. اور گناہوں سے براہ راست دل پر سیاہی لگتی ہے. ہر گناہ سے دل پر سیاہ نقطہ لگنے سے دل کی پریشانی کا کیا حال ہوگا. حدیث شریف میں ہے کہ ہر گناہ سے دل پر سیاہ نقطہ لگتا ہے. دیکھو ناک بہ رہی ہے نا، سب نکل گیا، سب حدود میں سے سب نکال دیا اللہ تعالیٰ سب. انشاءاللہ تعالیٰ اور آرام سے سکون مل جائے گا نماز پڑھتے ہی فجر. انشاءاللہ جماعت سے پڑھوں گا، انشاءاللہ آپ دعا کریے جماعت سے پڑھوں، اور تسبیحات بھی پڑھوں گا سنت کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ. تو آپ کی دعاؤں کا صلہ میرے شیخ کی برکات ہے، اللہ کا فضل ہے. ہر گناہ سے دل پر سیاہ نقطہ لگتا ہے، پھر اگر توبہ کر لے تو مٹ جاتا ہے، اور ورنہ سیاہی بڑھتے بڑھتے تمام دل سیاہ ہو جاتا ہے. تمام عمر مجاہدے میں لگا رہے، انشاءاللہ تعالیٰ ضرور کامیابی ہوگی. مربی کو اطلاع حال کرتا رہے، یعنی شیخ کو اطلاع حال کرتا رہے، اور وہاں سے جو مشورہ ملے اس کی اتباع کرتا رہے. لہٰذا کچھ ہی دن میں انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے گا. یعنی اپنے احوال کا اپنے شیخ کو مربی مجازی کو بتاتا رہے، کیا کرتا رہے، اطلاع حال کہ میں نے آج بد نگاہی کری، آج میں نے یہ گناہ کیا. وہ دعا کریں گے انشاءاللہ. جب ان کی دعا بارگاہ الہی میں جائے گی نا تو وہ اکثر کا کام کرے گی، اور کیمیا بنا دے گی، آپ کو کندن بنا دے گی. کیونکہ ایک مقبولین کی دعا اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتے، کیونکہ روئے زمین پہ مقبولین بہت کم ہے، اور رو کے کوئی دعا کرے کسی کے حق میں تو اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتے. اس لیے کہتے ہیں صحبت اہل اللہ کو پکڑو، اگر کہیں ہے تو کیا صبر کرنا پڑے. ان کی برکات ہیں، کیونکہ خوشبو کے پاس بیٹھو گے تبھی خوشبو کا احساس ہوگا. بڑی کے پاس بیٹھو گے تو بسولہ پکڑنا جو بھی آئے گا. سمجھ میں آئی؟ بغیر اللہ والوں کے پاس بیٹھ کے سمجھ لو قلب پاک نہیں ہو سکتا. اپنی ہی خودی میں رہو گے کہ ہم ولی ہیں اور ہم سب کچھ ہیں. توبہ توبہ. اللہ تعالیٰ یہ بات استقامت کے ساتھ ہمارے ذہن نشی کریں، اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق آسانی سے نوازے. تمام سامعین حضرات کو، اور کیا کہتے ہیں، شکر اور صبر کے ساتھ، ثبات علی ایمان کے ساتھ خاتمہ ایمان پہ کرے. آپ تمام سامعین حضرات کا، میرا بھی، اور تمام غیروں کو اللہ ہدایت کاملہ مستمرہ توحید عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ.